रहीम 10 मुहर्रम में यानी यौम आशूरा में, आशूरे के दिन कुछ गलत फहमियाँ, कुछ गलत बातें जो आम हो रही हैं, लोगों में गलत बातों का जो है तसलसल जारी है, लोग गलत बातों को लेकर बैठे हुए हैं। उन बातों की मैं निशानदेही करता हूँ, कौन कौन सी बातें गलत हैं उनको मैं आपको बताना चाहता हूँ। नंबर 1, खुशबू लगाना। ये समझ रहे हैं आशूरे के दिन खुशबू लगाने का हुक्म आया है शरीयत में, गलत बात है। ऐसा कोई हुक्म नहीं है कि आशूरे के दिन खुशबू इस्तेमाल करो, खुशबू लगाओ। अरे खुशबू तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, जब चाहोगे तब लगाओ। अगर तुम ये समझ कर लगा रहे हो मैं आशूरे की वजह से खुशबू लगा रहा हूँ, नाजायज़ है। शरीयत में इजाफा करने वाले हैं आप और सख्त गुनाह मिलेगा। बिदअती हैं आप और बिदअती सीधा जहन्नम में जाएगा, इसीलिए मुकम्मल इससे बचाएं अपने आप को। खुशबू लगाना जायज़ है, कोई बात नहीं, लेकिन आशूरे की वजह से खुशबू लगाना ये नाजायज़ है। दूसरी बात, गुस्ल करना। ये समझ रहे हैं कि आशूरे का दिन है यानी 10 मुहर्रम का दिन है, गुस्ल करना ज़रूरी है, सुन्नत है, वाजिब है, शरीयत का हुक्म है। ऐसी कोई बात नहीं है शरीयत में। यानी ये समझना कि आशूरे में गुस्ल करना चाहिए, गलत बातें हैं। सही बात यह है अगर ज़रूरत है गुस्ल करिए, कोई बात नहीं है, गुस्ल करना मना नहीं है। जब ज़रूरत है गुस्ल कर लीजिए, वाजिब हो जाए गुस्ल तो गुस्ल कर लीजिए, कौन मना कर रहा है। ये समझकर गुस्ल करना कि मैं आशूरे का गुस्ल कर रहा हूँ, आशूरे की वजह से नहा रहा हूँ, नाजायज़ है ऐसा नहाना, क्योंकि इसका कोई सबूत नहीं है। ये दूसरी बात थी। तीसरी बात यह है लिबास तब्दील कर देना और अच्छे कपड़े पहनना। 2 बातें हैं। लिबास तब्दील, पहले से कोई कपड़ा पहना हुआ था, कपड़ा भी सही है, फिर उसको बदल रहा है, कह रहे नहीं आशूरे का दिन है, लिबास तब्दील करने का हुक्म है, लिबास को बदलने का, कपड़े को बदलने का हुक्म है। एक तो ये बात है। कुछ हजरात ऐसे हैं पूरे कपड़े बदल डालते हैं, सारे कपड़े फेंक देते हैं, दूसरे नए नए कपड़े लेते हैं। ये भी गलत बातें हैं। इसी तरह ये समझ रहे हैं कि नहीं नया कपड़ा पहनने का हुक्म आया है, आशूरे के दिन 10 मुहर्रम में नया कपड़ा पहनेंगे। कोई सबूत नहीं, कोई हदीस है न किसी सहाबी के कोई असर है, कुछ नहीं है। लिहाजा अगर ज़रूरत है तो आप पहनिए, अगर ज़रूरत नहीं है मत पहनिए। लेकिन ये समझकर आप कपड़ा बदल रहे हैं, कपड़ा पहन रहे हैं, आशूरे की वजह से कपड़ा पहन रहा हूँ, नाजायज़ है ऐसा इस्तेमाल, ऐसा कपड़ा पहनना आपके लिए, क्योंकि आपकी सोच गलत हो गई और यह बिदअत में दाखिल हो जाएगा। ये तीसरी बात थी। चौथी बात यह है कि शादी के बाद जो पहली मरतबा मुहर्रम का महीना आता है, अपनी बीवियों को कुछ हजरात मैके भेज देते हैं, जाओ अपने बाप के घर चले जाओ, अपनी माँ के घर चले जाओ। क्या ये समझते हैं कि नहीं पहला मुहर्रम है तो उसको माँ के घर गुजारना चाहिए, अपने बाप के घर, यानी जो शौहर है वो अपने ससुराल भेज देता है अपनी बीवी को। गलत बात है, कोई सबूत नहीं इसका। ये भी मनगढ़ंत, मतलब कहाँ कहाँ से ये बातें आ जाती हैं खुदा जाने, इसका भी कोई सबूत नहीं है। अगर मैके भेजना है तो कभी भी आप भेज दीजिए, आपकी मर्जी है, कोई बात नहीं। लेकिन ये समझकर आप भेज रहे हैं मैं जो भेज रहा हूँ आशूरे की वजह से, मुहर्रम की वजह से भेज रहा हूँ, गलत हो जाएगा भाई, सरासर गलत हो जाएगा और बिदअत हो जाएगा। बिदअत कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लाला फिन्नार। आपका ठिकाना जहन्नम में बन जाएगा अगर ऐसी हरकत आप करेंगे। ये जो है मेरी चौथी बात थी। 5वीं बात, औरतों का ज़ेब व ज़ीनत तर्क कर देना। ये समझती हैं कि मुहर्रम के महीने में ज़ेब व ज़ीनत का इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, चूड़ी वगैरह तोड़ डालती हैं। इसके मुतालिक मुस्तकिल बताऊंगा। और उसके अलावा जो है जो कान के ज़ेवरात हैं, नाक के ज़ेवरात हैं, सबको तर्क कर देती हैं, निकाल देती हैं। कहते हैं कि नहीं नहीं मुहर्रम का महीना है, ज़ेब व ज़ीनत कैसे इख्तियार करेंगे। कहाँ कौन मना किया है मुहर्रम के महीने में ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करने को? अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है या सहाबी रसूल ने मना फरमाया है? कोई सबूत नहीं है। मनमानी कर रहे हैं शरीयत के बारे में, मनगढ़ंत बातें, अपनी मर्जी से कुछ भी होता है शरीयत में दाखिल करने लग जाते हैं। याद रखें अगर ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार नहीं करना चाहते हैं मत करिए, कोई बात नहीं, लेकिन ये समझकर कि मुहर्रम का महीना है इसमें मैं ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार नहीं करूंगी, गलत हो जाएगा, बिदअती होंगे आप, गुनाह मिलेगा आपको, ठिकाना आपका जहन्नम में बनेगा। याद रखिएगा मेरी बातों की जो है सही से इसको गौर फिक्र से सुने, इस्लाह करें, अपने दोस्तों की भी इस्लाह करें ताकि मेरी जो है बात उन तक पहुँचे और अपनी इस्लाह वो भी करें। और इसी तरह कुछ हजरात जो है ये समझ रही हैं कि ख़ास करके मर्द हजरात सियाह लिबास पहनना, यानी जो काला ब्लैक लिबास, ब्लैक कपड़ा पहनना, सियाह लिबास पहनना मुहर्रम के महीने में सुन्नत समझ रहे हैं, सवाब समझ रहे हैं। सियाह लिबास पहनना जायज़ है, जब चाहेंगे तब आप पहनिए,
لیکن یہ سمجھ کر پہن رہے ہیں محرم کا مہینہ ہے اسی لیے میں پہنوں گا. کون حکم دے رہا ہے؟ قرآن حدیث میں ہے محرم کے مہینے میں جو ہے تم اس کو پہنو، تمہارے لیے سنت ہے، واجب ہے، شریعت کا حکم ہے؟ کچھ ایسا نہیں ہے. جب ایسا نہیں ہے کیوں آپ منمانی کر رہے ہیں؟ کوئی ایسا حکم نہیں ہے کہ محرم کے مہینے میں سیاہ لباس پہننا چاہیے، کوئی شرعی حکم نہیں ہے. اگر آپ پہننا چاہیں تو پہنیں، کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ سمجھ کر پہننا کہ میں محرم کی وجہ سے پہن رہا ہوں ناجائز ہوگا، گناہ ملے گا. سیاہ لباس پہننا ایسی صورت میں آپ کے لیے، یعنی سیاہ لباس پہننے کی محرم کے مہینے میں کوئی حقیقت، کوئی ثبوت ہی نہیں ہے. اور اسی طرح ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ چارپائی پر نہ سو. محرم کے مہینے میں جو چارپائی ہے، پلنگ ہے، اس پہ مت سو، زمین پہ سو، نیچے سو. پتہ نہیں کہاں سے یہ بھی آ گیا، کوئی ثبوت نہیں ہے اس کا. کیا سمجھ کے شریعت کو رکھے ہیں، اپنی منمانی کر رہے ہیں، خدا جانے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ بات بھی غلط ہے کہ چارپائی پہ سونا منع ہے محرم کے مہینے میں. آپ سو سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ہاں اگر نہیں سونا چاہیں گے، آپ کو کوئی وجہ ہے، کوئی مجبوری ہے، مت سوئیے. سونا ضروری بھی نہیں ہے، لیکن یہ سمجھ کر آپ چارپائی کو چھوڑ رہے ہیں کہ نہیں محرم کا مہینہ ہے اسی لیے میں چارپائی پہ نہیں سوؤں گا. اب آپ کو گناہ ملے گا، اب آپ کا کام ناجائز ہو جائے گا، کیونکہ جو چیز شریعت میں نہیں ہے آپ اس کو شریعت بنا رہے ہیں، لہٰذا یہ ناجائز ہوگا. اور اسی طرح جو ہے کچھ حضرات یہ سمجھ رہے ہیں کہ ننگے پاؤں پھرنا، یہ سمجھتے ہیں کہ محرم کے مہینے میں چپل وغیرہ نہیں پہننا چاہیے، ننگے پاؤں پھرو، بغیر چپل کے چلو. غلط بات ہے بھائی، کہاں سے آ گیا یہ بھی پتہ نہیں، کوئی ثبوت نہیں ہے اس کا. یہ بھی جو ہے من گھڑت باتیں ہیں، شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں. چپل پہن کے آپ گھوم سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے. اور اسی طرح جو ہے کچھ حضرات یہ کہتے ہیں عورتیں جو ہے چوڑیاں وغیرہ توڑتی ہیں، یہ بھی کہاں سے آ گیا پتہ نہیں. وہی زیب و زینت کے بارے میں یہ بھی ہے، چوڑیاں توڑ ڈالتی ہیں. ارے چوڑیاں جو ہے توڑ رہے ہو، آپ مال کو ضائع کر رہے ہو. مال کا ضائع کرنا بلا وجہ یہ شریعت پسند نہیں کرتی ہے. اگر آپ کو چوڑی کی ضرورت نہیں، اتار کے رکھ دیجئے، لیکن یہ سمجھ کر اتار رہے ہیں محرم کا مہینہ ہے تب اتاروں گی میں. محرم کے مہینے کی وجہ سے آپ اتار رہے ہیں، محرم کی وجہ سے آپ چوڑیاں توڑ رہے ہیں، ناجائز ہوگا، کیونکہ ایسا کوئی حکم نہیں ہے شریعت میں. آپ شریعت خود بخود بنانے لگے ہیں، لہٰذا یہ بدعت میں داخل ہو جائے گا. چوڑیاں بالکل پہن سکتی ہیں، محرم کے مہینے میں چوڑیاں پہننا عورتوں کے لیے بالکل جائز ہے، کوئی حرج نہیں. اسی طرح جو ہے کچھ حضرات یہ سمجھ رہے ہیں کہ قبروں کی زیارت کرنا، محرم کے مہینے میں قبرستان جانا، قبروں کی زیارت کرنا، مزارات جانا، یہ جو ہے بہتر ہے، ضروری ہے، سنت ہے. کوئی حکم نہیں ہے قبرستان جانے کے بارے میں. آپ جب بھی چاہیں گے تب قبرستان جا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. جب چاہیں گے آپ تب قبرستان جائیے، آپ کو اجازت ہے. لیکن یہ سمجھ کر جا رہے ہیں محرم کا مہینہ ہے تب میں جاؤں گا، ضرور جاؤں گا، محرم کی وجہ سے آپ جا رہے ہیں، اب ناجائز ہو جائے گا آپ کے لیے. اگر آپ کی نیت ایسی نہیں ہے، آپ محرم میں ہی جا رہے ہیں لیکن آپ یہ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، آپ دل میں یہ خیال بھی نہیں ہے محرم کی وجہ سے جا رہا ہوں، میری عادت تھی، میں جاتا رہتا ہوں قبرستان، چلا گیا، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے جائیے، لیکن یہ سمجھنا محرم کا مہینہ ہے میں جاؤں گا ضرور، غلط ہو جائے گا آپ کے لیے، یہ گناہ ملے گا آپ کو. یہ جو باتیں میں نے پیش کی ہیں یہ جو ہے ما ثبت بالسنہ فی ایام السنہ میں جو ہے شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اس میں یہ ساری باتیں نقل کی گئی ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری باتیں ہیں. اللہ تعالی ہم تمام کی اصلاح فرمائے، شریعت کا پابند بنائے، بدعتوں سے اللہ تعالی ہم تمام کی مکمل حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.